जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शफीक यासीन राना और आप देख रहे हैं समरियाल न्यूज़। समरियाल न्यूज़ पर जैसा कि आप जानते हैं इलेक्शन 2024 की हमारी एक ख़ुसूसी नशरियात जारी हैं। आज हमारे प्रोग्राम में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुदस्सर चीमा साहब। सीनियर कानूनदान हैं और बड़ी ही गहरी नज़र रखते हैं, बाहर की सियासत हो या पाकिस्तान के आम इंतखाबात हों। इसलिए आज आपसे गुजारिश है कि इनका इंटरव्यू एंड तक ज़रूर देखिएगा। एक एक बात जो है बहुत ही ख़ास किस्म की इनसे होने जा रही है और आपको मिस नहीं करेंगे आज इनके इंटरव्यू को। और इससे पहले आपसे एक गुजारिश है कि समरियाल न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें। जी मुदस्सर चीमा साहब, कैसे हैं आप, क्या हाल है आपके? जी अल्हम्दुलिल्लाह राना साहब, थैंक यू वेरी मच राना शफीक साहब, आपका भी और समरियाल न्यूज़ का कि आपने अपने स्टूडियो में आज मुझे इनवाइट किया। थैंक यू अगेन। अच्छा, तो चीमा साहब बताइएगा कि आजकल के गैर मुस्तहकम मुआशी हालात में इलेक्शन ज़रूरी हैं कि आगे होने चाहिए? जी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक 90 डेज़ के अंदर अंदर इलेक्शन होना ज़रूरी है। लिहाजा इलेक्शन हर सूरत में होने चाहिए। जो माशी अबतरी है या जो माशी ख़राब हालात है उनकी वजह से इलेक्शन मुलतवी या आगे नहीं करने चाहिए, बल्कि जो इलेक्शन के बाद जमहूरी हुकूमत आएगी वो जो जमहूरी हुकूमत है वो मुल्क में माशी इस्तेकाम लाने की लाएगी, इसलिए इलेक्शन हो जाने चाहिए। चीमा साहब बताइएगा कि पाकिस्तान में मजमूई तौर पर इंतखाबी सरगर्मियों की क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? देखिए राना साहब, इस दफ़ा तारीख़ में पहली दफ़ा इंतखाबी सरगर्मियाँ जो हैं वो डिजिटल प्लेटफार्म पे चली गई हैं। शायद उसकी बड़ी वजह तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को दबाया जाना भी है। जिस तरह पहले रस्मी जलसे जुलूस और इलेक्शन हालों की जो गहमा गहमियाँ होती थी वो इस दफ़ा नहीं है। जितना भी इलेक्शन जितनी भी कैंपेन है वो ज़्यादातर डिजिटल हो गई है, तो लिहाजा इस दफ़ा जो इलेक्शन कैंपेन है वो बिल्कुल गैर रस्मी है और डिजिटल है। आपका क्या ख्याल है कि मौजूदा हालात जो हैं साजगार हैं इंतखाबी सरगर्मियों के लिए? जी बिल्कुल भी नहीं। मैं कहूँगा कि मौजूदा हालात साजगार नहीं, क्योंकि जो एक मुल्क की बहुत बड़ी जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इसको इंतखाबी सरगर्मियों से दूर रखा जा रहा है। उनको लेवल प्लेइंग फील्ड उस तरह से नहीं दी जा रही, तो लिहाजा जो इंतखाबी सरगर्मियों के लिए हालात है वो साजगार नहीं है। समरियाल में बात करते हैं NA-74 और PP-52 की। आपके ख्याल में कौन सी पार्टी के उम्मीदवारों का वोट जो है यहाँ पर ज़्यादा है हल्का NA-74 और PP-52? देखें जी, आखिरी दफ़ा भी NA-74 समरियाल NA-74 में राना शमीम साहब नून लीग के MNA थे और चौधरी अरशद वड़ाई साहब जो थे वो PP-52 में MPA थे नून लीग के। इन दोनों हलकों से नून लीग मुसलसल जीतती आ रही है और इस दफ़ा भी बज़ाहिर जो इलेक्शन कैंपेन है उसमें तो जो नून लीग के उम्मीदवार हैं वो मतहरक नज़र आते हैं, लेकिन इसकी बड़ी वजह जो है वो ये है कि लेवल प्लेइंग फील्ड ही नून लीग को दी जा रही है। जबकि आप यकीन करें कि इस वक्त समरियाल के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बहुत बड़ा वोट बैंक है और उसके एक तो PTI का जो नज़रियाती वोटर है वो बहुत ज़्यादा है समरियाल में। दूसरा ये है कि PTI का एक नया वोट बैंक जो बना है वो एक हमदर्दी का वोट बैंक है, जो इस तरह प्रोसिक्यूट किया गया है PTI को, तो उसके नतीजे में बहुत ज़्यादा हमदर्दी, सियासी हमदर्दी मिल रही है नून लीग को और PTI को। इसके अलावा जो PTI का जो वोट बैंक ज़्यादा होने की वजह ये भी है कि जो नून लीग की लास्ट जो हुकूमत थी उसकी जो माशी पॉलिसियाँ थी वो बुरी तरह पिटी, उनकी जो माशी कारकर्दगी थी वो बहुत ही अबतर थी। इस वजह से लोग जो है वो इस वक्त नून लीग से कोई उम्मीदें नहीं रखते और वो PTI की तरफ देख रहे हैं कि अगेन जो है जिस तरह कोविड में PTI ने अपनी जो GDP था वो 6% पे ले गए जब पूरी दुनिया बंद थी, और जिस तरह माशी पॉलिसियों से एक छोटे तबके को जो मज़दूर तबका था उसको अपलिफ्ट किया है, तो इस वजह से भी PTI का वोट बैंक जो है ना वो नून लीग के मुकाबले में मुस्तहकम है और PTI जो है ना वो सरप्राइज़ देने के भी
اس وقت موڈ میں نظر آ رہی ہے۔ مدثر چیمہ صاحب سے ہماری گفتگو جاری ہے۔ آپ سے ایک بار پھر درخواست کرتے ہیں کہ سمڑیال نیوز کو سبسکرائب کر لیں تاکہ الیکشن 2024 سے جڑی تمام خبریں آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ 8 فروری کو الیکشن ہو جائیں گے؟ دیکھیں رانا صاحب، اگر ٹیکنیکل جائزہ لیا جائے الیکشن کی تیاریوں کا تو 8 فروری کو الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے۔ میں نے اپنی ایک فیس بک پوسٹ میں بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ 8 فروری کو الیکشن نہیں ہوں گے، لیکن لیٹ سی کہ الیکشن ہوتے ہیں یا نہیں ہے، لیکن نظر تو نہیں آ رہے۔ جو ہماری وش ہے وہ تو یہ ہے کہ الیکشن ہونے چاہیے، ملک میں جمہوری حکومت آنی چاہیے تاکہ وہ ایک معاشی ایک مستحکم کرے ملک کو، جو بھی حکومت ہے جمہوری، اور جو ہمارے بین الاقوامی تعلقات ہیں وہ بھی جو ہے نا وہ مضبوط ہوں، کیونکہ اس وقت ہمارے ملک کی جو اندرونی حالات ہیں وہ بھی شاید اس طرح سے نہیں ہے جس طرح ایک مستحکم جمہوری حکومت کے ساتھ ہوتے ہیں۔ جو ہمارے بین الاقوامی تعلقات ہیں شاید وہ بھی اس طرح نہیں ہے جو ایک جمہوری حکومت میں ہوتے ہیں۔ تو الیکشن، ہماری جو خواہش ہے وہ تو یہ ہے کہ الیکشن ہوں، اور ایک اچھی جو ایکسیپٹیبل مینس کہ ایسی جمہوری حکومت آئے جس میں تمام عوام اور تمام پارٹیاں اس حکومت کو ایکسیپٹ کریں اور ملک آگے بڑھ سکے۔ لیکن میں اگین انفارچونیٹلی جو میں دیکھ رہا ہوں صورتحال، وہ الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے۔ الیکشن پہ ہماری یہ خصوصی نشریات جاری ہیں۔ چیمہ صاحب سے ہم نے باتیں کی، آپ نے ان کی باتیں سنی، اور بڑے ہی اہم جو پوائنٹ ہیں انہوں نے اٹھائے ہیں آج کی گفتگو میں۔ اور جیسا کہ سمڑیال نیوز پہ ہم ایک جو سوال سب سے پوچھتے ہیں، چیمہ صاحب سے بھی وہی کہیں گے کہ ووٹر کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ سمڑیال نیوز کا پلیٹ فارم ہے، آپ کے لیے کیا پیغام دیں گے ووٹر کو 8 فروری کے لیے؟ اگین تھینک یو سمڑیال نیوز کہ آپ لوگوں نے مجھے موقع دیا یہاں پہ سمڑیال کی عوام سے بات کرنے کا۔ میں سمڑیال کی عوام سے ایک ہی جو ہے نا میں درخواست کروں گا کہ اب انفارمیشن کا دور ہے، وہ پرانا دور نہیں ہے کہ جس کے میں لوگوں کے پاس معلومات نہیں ہوتی تھیں۔ آج ہر بندے کے پاس معلومات ہیں۔ آپ سوچ سمجھ کر ووٹ کیجئے گا، ہر کینڈیڈیٹ کے پروفائل کو باریکی سے دیکھیں کہ کون سا جو امیدوار ہے وہ اہل ہے۔ دوسرے نمبر پہ جو پارٹی کا منشور دیکھیں، اور پارٹی کا جو پچھلا ٹریک ریکارڈ ہے وہ دیکھیں کہ کون سی پارٹی جو ہے اس کا ٹریک ریکارڈ ٹھیک ہے اور ان کا منشور جو ہے وہ ملک کے لیے امپورٹنٹ ہے۔ کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ نارملی سڑکیں، گلی محلے، گلیاں نالیاں پکی کرنے کے نام پہ ووٹ لے لیا جاتا ہے، جبکہ ایک ایم پی اے ایم این اے کا جو کام گلیاں نالیاں بنوانا نہیں ہے، یہ میونسپل کمیٹیوں کے کام ہے، یہ اداروں کے کام ہے جو گورنمنٹ کے ہوتے ہیں۔ انہوں نے یہ جو ایم پی اے ہوتے ہیں، ایم این اے ہوتے ہیں، ان کا کام لیجسلیشن ہے۔ ان کا کام نیشنل اسمبلی، جو ایم این اے ہے ان کا کام ہے نیشنل اسمبلی میں لیجسلیشن کرنا، قوانین بنانا، اور ایسے قوانین بنانا جس سے ملک میں رول آف لا ہو، جس سے ملک کے اندر پالیسیاں اچھی بنے، جس سے معاشیت آگے بڑھے، جس میں سوشل جسٹس آگے آئے، جس سے جو ہے امن و امان ہو ملک کے اندر اور ملک آگے بڑھے۔ اسی طرح جو ایم پی ایز ہوتے ہیں ان کا کام ہوتا ہے کہ صوبائی اسمبلی کے اندر جا کے اپنے صوبے کے لیے جو اختیار ہے وہ اپنی جورسڈکشن کے اندر رہتے ہوئے وہاں پہ قانون سازی کریں۔ اور آپ اب ایسا بھی ہے، آپ جائزہ لیں، کچھ ایسے بھی ہمارے سمڑیال کے کینڈیڈیٹ ہیں کہ جو مسلسل جیت رہے ہیں لیکن آج تک ان کی قانون سازی میں بالکل کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے۔ تو لہٰذا آپ دیکھیں کہ ایسے امیدوار کو ووٹ دیں جو اہل ہے، جو اس ملک کے لیے اہل ہے، کیونکہ پاکستان سب سے پہلے ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان زندہ باد۔ میرا خیال اس کے بعد کوئی بات رہ نہیں جاتی کہ پاکستان زندہ باد۔ چیمہ صاحب کی باتیں آپ نے سنی، اور بہت ہی پتہ کی جو باتیں آج چیمہ صاحب نے ہمارے پروگرام میں کی، چیمہ صاحب کے ہم شکر گزار ہیں۔ اور اسی طرح پھر ایک سیاسی انٹرویو، سیاسی اپ ڈیٹ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔